नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? इंशाअल्लाह खैर वाफ़ियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। तीसरा पारा सूरत आल इमरान। लफ्ज़ी तर्जुमा आयत नंबर 75 से 76। वमिन अहलिल किताबी, और अहले किताब में से मन इन तामन हो, कोई ऐसा भी है कि अगर आप अमानत रखाओ बिकिन तारीन ख़जाना युअद्दी ही, तो वह लौटा देगा उसको लेखा आपकी तरफ। अमीन हम, और इन्हीं में से मन इन, अगर कोई ऐसे भी हैं तामन हो कि आप अमानत रखवाएं उसके पास भी दीनार इन एक दिनार, ला युअद्दी ही, ना लौटाएगा वो लेखा आपकी तरफ, इल्ला मगर मा दुम था, जब तक आप रहें अलैहि इस पर कायमा खड़े। ज़ालिका ये बेन्नाहुम, इसलिए कि कालू उन्होंने कहा, लईसा नहीं है अलैना हम पर, फिल उम्मीयीना अनपढ़ों के बारे में सबील कोई भी रास्ता, यानी कोई भी गिरफ्त। और यकूलून, और वो कहते हैं अल्लाह अल्लाह पर काज़िबा झूठ, वहम और वो यालमून और वो जानते भी हैं। फरमाया और अहले किताब में से बाज़ वो है कि अगर आप इनके पास एक ख़जाना अमानत रख दे वो इसे तेरी तरफ अदा कर देगा, और इनमें से बाज़ वो हैं कि अगर तू इसके पास एक दिनार अमानत रखे वो इसे तेरी तरफ अदा नहीं करेगा मगर जब तक कि तू इसके ऊपर खड़ा रहे। ये इसलिए कि उन्होंने कहा कि हम पर अनपढ़ों के बारे में गिरफ्त का कोई रास्ता नहीं, और वो अल्लाह पर झूठ कहते हैं हालांकि वो जानते भी हैं। अल्लाह ताला मुतले फरमा रहे हैं कि यहूदियों में कुछ लोग हद दर्जा ख़ाइन भी हैं, यानी ख़यानत करने वाले, इसलिए कि वह मोमनों को तलकीन फरमा रहा है कि इनसे फ़रेब ना खाना, क्योंकि इनमें से कोई ऐसा भी है कि अगर आप इसके पास ढेर सारा माल भी बतौर अमानत रख दें तो वह आपको मांगने पर फ़ौरन वापस दे देगा। लेकिन कोई इनमें से इस तरह का भी है कि अगर आप इसके पास एक दिनार भी अमानत रखें तो जब तक आप बड़े शदोमुद और मन्नत समाजत के साथ मुतालबा न करें वो आपको एक दिनार भी वापस नहीं देगा। इनका मौक़िफ़ ये है कि हमारे दीन में अनपढ़ लोगों के अमवाल खाने में कोई हर्ज नहीं, हालांकि अल्लाह ताला ने तो ना हक माल खाने को हराम करार दिया है। अल्लाह ताला का इंसाफ मुलाज़ा फरमाएं कि अहले किताब की मज़म्मत के दौरान में भी अगर इनके कुछ लोगों में कुछ ख़राबी थी तो इसको बयान किया। मज़म्मत सिर्फ़ इनकी फरमाई है जो इसके हकदार थे। अमानत अदा कर देने वालों की बेहतरीन मिसाल सही बुखारी में मज़कूर है, जिसे सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बनी इसराइल के एक शख्स का जिक्र किया। फरमाया, इसने बनी इसराइल के एक दूसरे आदमी से 1000 दिनार कर्ज मांगे। इसने कहा कि पहले ऐसे गवाह को लाओ कि जिनकी गवाही पर मुझे एतबार हो। कर्ज मांगने वाला बोला, गवाह तो बस अल्लाह ही काफ़ी है। फिर इसने कहा कि अच्छा कोई ज़ामन लाओ। कर्ज मांगने वाले ने कहा कि ज़ामन भी अल्लाह ही काफ़ी है। उसने कहा, तूने सच्ची बात कही। चुनांचे इसने एक मुकर्ररा मुद्दत के लिए इसको कर्ज दे दिया। यह साहब कर्ज दरियाई सफ़र पर रवाना हुए और फिर अपनी ज़रूरत पूरी करके किसी सवारी यानी कश्ती वगैरह की तलाश की ताकि इसे दरिया पार करके इससे मुकर्ररा मुद्दत तक कर्ज देने वाले के पास पहुंच सके जो इससे तय पाई थी और इसका कर्ज अदा कर दे, लेकिन कोई सवारी नहीं मिली। आखिर इसने एक लकड़ी ली, इसमें सुराख किया, फिर 1000 दिनार और एक इस मजमून का ख़त के इसकी तरफ से कर्ज देने वाले की तरफ ये दिनार भेजे जा रहे हैं, और इसका मुंह बंद कर दिया और इससे दरिया पर ले आया। फिर कहा, ए अल्लाह तू खूब जानता है मैंने फ़लाँ शख्स से 1000 दिनार कर्ज लिए थे। इसने मुझसे ज़ामिन मांगा तो मैंने कह दिया था कि मेरा ज़ामिन अल्लाह ताला काफ़ी है, और वो भी तुझसे राज़ी हुआ। इसने मुझसे गवाह मांगा तो इसका भी जवाब मैंने यही दिया कि अल्लाह पाक गवाह काफ़ी है, तो वह मुझ पर राज़ी हो गया। और तू जानता है कि मैंने बहुत कोशिश की कि कोई सवारी मिले जिसके ज़रिए मैं इसका कर्ज़ इस तक मुद्दता जो मुकर्रर मुद्दत है उसमें पहुंचा सकूं,
لیکن اس میں کامیابی نہیں ہوئی، اس لیے اب میں اسے تیرے ہی حوالے کرتا ہوں کہ تو اس تک پہنچا دے۔ چنانچہ اس نے وہ لکڑی جس میں رقم تھی دریا میں بہا دی۔ اب وہ لکڑی دریا میں تھی اور وہ صاحب قرض دار واپس ہو چکے تھے، مگر فکر اب بھی یہی تھا کہ کس طرح کوئی جہاز ملے جس کے ذریعے وہ اپنے شہر میں جا سکے۔ دوسری طرف وہ صاحب جنہوں نے قرض دیا تھا اسی تلاش میں بندرگاہ آئے کہ ممکن ہے کہ کوئی جہاز ان کا مال لے کر آیا ہو، لیکن وہاں انہیں ایک لکڑی ملی جس میں مال تھا۔ انہوں نے وہ لکڑی اپنے گھر کے ایندھن کے لیے لے لی، لیکن جب اسے چیرا تو اس میں سے دینار نکلے اور ایک خط بھی نکلا۔ کچھ دنوں بعد جب وہ صاحب اپنے شہر آئے تو قرض خواہ کے گھر آئے اور یہ خیال کر کے کہ شاید وہ لکڑی نہ مل سکی ہو، دوبارہ 1000 دینار ان کی خدمت میں پیش کر دیے اور کہا کہ اللہ کی قسم میں تو برابر ہی کوشش میں رہا کہ کوئی جہاز ملے تو تمہارے پاس تمہارا مال لے کر پہنچوں، لیکن اس دن سے پہلے جب کہ میں یہاں پہنچنے کے لیے سوار ہوا مجھے اپنی کوششوں میں کوئی کامیابی نہیں ہوئی۔ پھر انہوں نے پوچھا، اچھا یہ تو بتاؤ کوئی چیز کبھی تم نے میرے نام بھیجی تھی؟ مکروز نے جواب دیا، بتا تو رہا ہوں کہ آپ کو کہ کوئی جہاز مجھے اس جہاز سے پہلے نہیں ملا جس سے میں آج پہنچا ہوں۔ اس پر قرض خواہ نے کہا کہ پھر اللہ نے بھی آپ کا وہ قرض ادا کر دیا جسے آپ نے لکڑی میں بھیجا تھا، لہٰذا تم اپنے 1000 دینار لے کر خوشی خوشی واپس لوٹ جاؤ۔ یہ اللہ تعالیٰ کا انصاف ہے کہ اگر انہوں نے نافرمانی کی تو اللہ تعالیٰ نے اس کا بھی ذکر کر دیا، اور اگر انہوں نے فرما برداری کی تو اس کا بھی ذکر ہمیں مل گیا۔ جیسے کہ اسی آیت میں ہم نے پڑھا کہ ان میں سے بعض اہل کتاب میں سے تو بعض وہ ہیں کہ اگر تم خزانہ ان کے پاس امانت رکھوا دو تو جب بھی مانگو گے وہ تمہیں ادا کر دیں گے، اور بعض ان میں سے ایسے ہیں کہ اگر 1 دینار ہی تم ان کے پاس امانت رکھواؤ تو وہ واپس نہ کریں یہاں تک کہ تم اس کے سر پر قائم کھڑے نہ رہو۔ تو اصل میں ان کا کہنا تھا کہ امی جو یعنی عرب لوگوں کا مال کھا جانے میں ہم پر کوئی گرفت نہ ہوگی۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ جان بوجھ کر اللہ تعالیٰ پر بہتان باندھ رہے ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے کبھی امانت میں خیانت کا حکم نہیں دیا، خواہ وہ اسرائیلی ہو یا عرب، بلکہ اسلام نے تو کسی ذمی کے مال کو بلا اجازت لینا جائز قرار نہیں دیا، اور نہ ہی کسی حربی کافر کے مال کو خیانت سے کھانے کی اجازت دی ہے۔ چنانچہ ارشاد فرمایا سورۃ نساء میں، بے شک اللہ تعالیٰ تمہیں حکم دیتا ہے کہ امانتیں ان کے حقداروں کو ادا کر دو۔ بلا کیوں نہیں، من جو اوفا پورا کرے بعہدہ اپنا عہد، واتقی اور ڈرے، فإن اللہ تو پس بے شک اللہ یحب پسند کرتا ہے متقین پرہیزگاروں سے۔ فرمایا کیوں نہیں، جو شخص اپنا عہد پورا کرے اور ڈرے تو یقیناً اللہ ڈرنے والوں سے محبت کرتا ہے۔ یعنی اہل کتاب سے دوسروں کا مال ناجائز کھا جانے پر ضرور مواخذہ ہوگا۔ اللہ تعالیٰ کا پسندیدہ اور محبوب شخص تو وہی ہے جو اللہ تعالیٰ اور بندوں سے کیا ہوا عہد پورا کرتا ہے۔ تقوی کا تقاضا یہی ہے، اور اللہ تعالیٰ تو بس متقی لوگوں سے محبت کرتا ہے، اور جس سے اللہ تعالیٰ محبت نہ کرے اس کی عاقبت کیسے اچھی ہو سکتی ہے؟ یہ ناممکن ہے کہ جس سے اللہ تعالیٰ محبت نہ کرے تو اس کا انجام کیسے اچھا ہو سکتا ہے۔ اپنی امانتوں کی حفاظت کیا کریں، چاہے وہ مال ہو، چاہے دیگر کوئی سامان، اور چاہے کسی کا کوئی وعدہ جو آپ نے کیا ہو، یا کسی کا کوئی راز ہو جو آپ کے پاس امانت ہو، تو اس کے حفاظت کرنا جو ہے وہ متقین لوگوں کا شیوا ہے۔ اگر آپ متقی ہیں تو آپ یقیناً امانتوں کی حفاظت کریں گے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں امانت کی حفاظت کرنے والا بنائے، آمین ثم آمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔